يعني أنا أسألك كلفت نقل السلام شكرا السلام عليكم سيد السيد مستشار كثيرا أريد انتظار الطيران ولكن أسبقت السلام على جنابكم الكريم مشتاق لك كثيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مسألة عروة ये मसला उर्वतुल वुस्का में मौजूद है। غالبا فقها گفتن در غسل در وضو احداث لازمه गालिबन फुकहा ने कहा है गुस्ल और वुजू में हादिस होना, उसको वजूद में लाना जरूरी है। همین مسئله बाद ने कहा है नहीं, हुदूद भी काफी है। وجود نماز هست تو عروة هم داره यही मसला नमाज के सुजूद में भी है। یه شخصی صاحب جواهر تو جواهر نوشته یک کسی یه مهر میذاره رو پیشونیش با یه پارچم میبنده उसमें कोई इंसान एक सजदगा रखे अपने पेशानी पर और उसको कपड़े से बांध दे وجود نیست और जो सजदा करता آیا این کافیه؟ ये जो है वजूद में लाना नहीं है सजदे का, ये पहले से इससे चिपका हुआ है بعضی मोहर इसके सजदे का। گفتن बाद ने कहा नहीं काफी है, यही काफी है। همین مسئله در غسل هست در बाद ने कहा नहीं, ये सही नहीं है और एहदास होना जरूरी है, यानी वजूद में लाना آب رفت توی उस अमल को जरूरी है। توی حوضی همون زیر آب که کل بدنش را آب इसी तरह मसला गुस्ल में भी है نیت غسل کرد कि अगर یه पानी के अंदर जाए, वो डुबकी लगाए کونی بخوره که این آب رد بشه कि पूरी जैसे जो उसका पानी के अंदर है तो फिर वो این روایت नियत कर ले गुस्ल की। क्या काफी है करनी, या जरूरी है कि बदन को थोड़ा सा हिलाए? بعضی فقها گفتن ये احداث मसला चूंकि रवायत खास नहीं, इज्तिहादी है मसला। نه احداث बाज ने कहा नहीं एहदास जरूरी है, बाज में कहते हैं कि नहीं एहदास जरूरी नहीं है। نه نه در غسل ترتیبی به نتیجه این زیر دوش که ایستاده این همش احداثه حدوث नहीं, गुस्ल तरतीबी में मसला में नहीं, اگر اینکه क्योंकि همون زیر آب जब که بره जब वो पानी के नीचे खड़ा है उसमें तरतीबी में, तो वो जाहिर से सब वजूद पे ला रहा है। رسم ترتیبی کنه نه ارتماسی که کل بدن वहां हम गुस्ल इर्तिबासी की बात कर रहे हैं कि पूरा बदन जब पानी के अंदर है तो बगैर बदन को हिलाए सिर्फ नियत कर ले। क्या काफी है? बात कहते नहीं काफी नहीं है। اشکال نداره حدوث کافیه بله یعنی تو نماز شک کنه اشکال اینو تو عروه داره فقها هم گفتن اگه بعد از که ये उर्वा में मौजूद है, फुकहा ने भी इसको बयान किया है احتیاط خون یقین کرد که نمازش 3 رکعت कि بوده یا یقین کرد 4 رکعت بوده اشکال نداره एक रकत एहतियात की नमाज पढ़ने के बाद यकीन हो जाए उसको कि मेरी नमाज 3 रकत ही थी या वाकई 4 रकत थी, तो इश्काल नहीं है, ये नमाज जैसे पढ़ रहा है वैसे ही पढ़े। هم این عرض کردم همین مثال صاحب جواهر زده آها چه اشکال داره چون ببینید ظواهر حجت برای در سجود ببینید دلیل देखिए داره जवाहिर हमारे हुज्जत है, اما این सजदे में به کسیه که در سجود आयत कह रही है यसजुद, حالا ببینید ये روایت उसके तरफ मुनसरिफ है जो सजदे में नहीं है, अब सजदे को वजूद में लाएगा। سجده واجبه رو میشنوه یا میخونه باید سجود کنه अब कुरान में चूंकि रवायत खास है خودش سرش تو سجود نمازه तो सजदा करना जरूरी है अगर आए सजदा को सुने। آیه سجده خون این अब अगर باید फर्ज करे سرش कोई رو इंसान بذاره सुजूद زمین नमाज سجده में کنه بعد और किसी ने आए بلند सजदे को, اما ये अगर منصرف
सर को उठाए दोबारा सजदा करे, बाज़ ने कहा हाँ ऐसे ही करे। تسجد बाज़ कहते थे ظهور ज़ुहूर نداره इसमें है احداث कि شده ये जो برای नमाज के کسی که सजदे در में حال है سجده यही نیست. काफी है। اگه در حال سجده باشه این ظهور نداره در این यानी کسی वो که بخواد एहदास بگه जो है دوباره उनके लिए بگه जो کافی सजदे में هست. नहीं है वो सजदा करे, जो सजदे में है वो उसके लिए काफी है। همون که چیز چسبیده به پیشونیش یصح السجود علیه چون مهره. عرض کردم محل خلافه. یه वो जो مسئله उसके اجتهادیه. روایت पेशानी में مشتهر चिपकी हुई तो वो तो ना सजदे का ही है, तो उसके ऊपर وقتی सजदा भी सही है। اینکه ادله گفته लेकिन वो یصح फुका कहते हैं इसको वजूद पे लाना जरूरी السجود है। یعنی احدث السجود این برای کسی که در حال سجود نیست یا حتی برای کسی که خودش در حال سجوده. تو سجود نماز بود یک کسی آیه उलमा ने کریمه बहस خوند की है कि ये شنیدیم. उसके लिए जो हालत सजदा में नहीं है वो वजूद पे लाए या नहीं, सबके लिए है। باید سرش رو برداره دوباره بذاره سجده. बाज ने कहा है कि नहीं, सर उठाए फिर सजदे पे रखे, तब ये वजूद सजदा होगा। بالنتی اونم عبودیت دیگه. اونم چه فرق میکنه؟ علا کل مسئله اجتهادی برداشت فقها مختلفه. कुल्लन मसला इज्तिहादी है, फुक़हा ने जो नतीजा अख्ज़ किया उसी के लिहाज से वो हुक्म करेंगे। صریح قرآن والذین یتوفون منکم कुरान में ويذرون मौजूद है। أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10. قرآن هم روایات داره هم اجماع هست. कुरान में भी है, रवायत में भी है, इजमा भी है। احترام. بله بله. لهذا در عده طلاق برای مدخول بهاست. اگه مدخول بها نبود इसीलिए इद्दत तलाक उनके लिए जिससे नजदीकी की जा चुकी हो, این اصلا عده अगर نداره. छोटी हो या अभी اما در बदखूला عده ना हो, در تمام उसके लिए इद्दा है ही احوال नहीं। عده داره. लेकिन इद्दा वफात में सब के लिए इद्दा है, क्योंकि वफात का इद्दा सोग का इद्दा है। به بقیه ورثه میدن. میشه امام. ببینید مراتب ارث 6 अगर تا. बाकी वरसा नहीं है امام तो علیه फिर السلام 6 इर्स है, बराते 6, आखिर में उसमें इमाम है। فقیه جامع الشرایط. जब गायब में हजरत गैबत पे आएंगे तो फकीर जाब शरायत को देना पड़ेगा। نعم. أي. في عدة الطلاق أما في عدة الوفاة أمران. عدم ترك الزواج هذا واحد. الشيء الثاني أن لا تتزين الزوجة. إذا مات الزوج لا تتزين خلال वफात पे ये कि जीरत ना करे ज़ौजा। ما يخالف. نعم. شلون؟ اي قرآن وين؟ محرف؟ لا لا باطل. هذا كلام مو فقهاء الشيعة. ये कलाम हाशिया का नहीं है, बातिल है ये कलाम। कुरान में कोई तहरीफ नहीं हुई। हाँ, तंजील में मुमकिन है या तफसीर में मुमकिन है या तर्जुमे में मुमकिन है कि तहरीफ की गई हो, लेकिन खुद कुरान में कोई तहरीफ नहीं हुई है। اگر نمیتونه ایستاده بله نشسته نماز بخونه. چی؟
ها نماز نماز نشسته میخونه اگر به گردن شوهر نماز بوده این کافی نیست. نه नमाज को बैठ के पढ़े। ثواب بهش میدن بله، اما اگه به ذمه شوهر نماز بوده این نماز نشسته میخونه हाँ, शौहर के जिम्मे पे अगर कोई नमाज तो ये नमाज ذمه तो ये خودش बैठ के जो नमाज ثواب पढ़ रहा بهش है इसके लिए میده. काफी नहीं है। रफ जिम्मा सवाब मिलेगा लेकिन रफ जिम्मा नहीं होगा, वो किसी से بله पढ़वानी पड़ेगी। ثواب میدن. فرق نمیکنه، ثواب واجب ثواب مستحب هدیه کنه به میت اشکال نداره. फर्क नहीं पड़ता, सवाब वाजिब सवाब چی؟ मुस्तहब हदिया करें अगर मैयत को तो पहुंच जाएगा, हदियत उसको मिलता है। نه ظاهرا بر ولد اکبر همونی که ازش میاد کافیه. چی؟ آها اگه وصیت کرد نه نماز کامل باید بخونه، اون به خاطر وصیته. نعم अगर वसीयत की है तो फिर तो पूरी पढ़नी पड़ेगी, जो जैसी वसीयत की वैसे पढ़नी पड़ेगी। ان النفس الروح ما ندري شنو، الروح ما فسر شنو ما ندري، ولذا بحث طويل اكو في الروح. انا ما ادري الروح، قل الروح من امر ربي شنو وما रूह में तो बहुत तफसीली बहस है और रूह किस तरह से दर्द करती है हमें इल्म नहीं है। روایت داره اون قرآنی که امیرالمومنین صلوات الله علیه بعد از شهادت پیغمبر صلی الله علیه و آله بردن و اونا قبول रवायत में है कि نکردن वो कुरान जो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने تأویل पेश किया लोगों के सामने और उन्होंने कबूल नहीं किया, वो तफसील और तावील के साथ था। تفسیر و تأویل ستارم زیر آیه ها यानी हजरत अली ने अलैहिस्सलाम ने पूरे कुरान को तफसील और هیچ فرق نداره. तावील और मजदाक सब के साथ पूछ उस कुरान को पेश किया था, जिसको कबूल नहीं किया उन्होंने। वह इल्ला खुद मतन कुरान में कोई फर्क नहीं था उसके। قايلين بعض الأشياء بس شنو الدليل؟ إذا إمام معصوم يقول فشي बात चीजें कही लेकिन दलील नहीं है हमारे पास। آدم هو القرآن يقول हाँ, القرآن अगर मासूम ने कहा हो तो हाँ ठीक है, हम उसे कबूल करेंगे। ولم ينقل عن النبي صلى कुरान ने الله कहा और عليه وسلم रूह अम्र रब है, अब उसको तफसील नहीं की है بعض الروايات واردة بعض المراسل और ना आइमा ने तफसीर रूह की, ना على الأقل أنا ما أدري شنو. कुरान ने तफसील की, तो हमें नहीं मालूम क्या है असल माने इसके। إيه. تكليفهم هذا اللي يقلدوا بعد 25 سنة أو أكثر أو أقل يستفتوه، إذا قال لهم ما يريد إعادة وقضاء خوش، إذا قال لهم يريد إعادة जो وقضاء लोग इस तरह से हो, यानी 40 साल 50 साल तकलीद नहीं की, सारे अमाल अंजाम दिए, तो वो इस्तिफ्ता करें और जिस तरह से मर्जा हुक्म दे उस तरह से मतलब वो कहें इयादे की ज़रूरत है इयादा करें, और अगर इयादा नहीं कहें मतलब उसकी नज़र पे अमल करें। ليش؟ قل القرآن يقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم قل إنما يعني حاصر، يعني هذا وماكو غيره. قل إنما أنا بشر مثلكم ولكن إضافته أنه يوحى إلي بالجوع। कुरान ने कहा रसूल से कि कह दो कि हमारे जैसे बशर, लेकिन फ़र्क ये है कि मेरे ऊपर वही होती है, तमाम चीज़ें बशर की तरह है लेकिन मुझ पर वही होती है।
الاختلاف انه फर्क ये कि मासूम और गैर मासूम, انه اشتباه ما يسوي خطأ ما आम इंसान जो है सोते में कोई चीज दर्क नहीं कर सकता, लेकिन मासूम और नबी सोते में तमाम चीजों को दर्क करता है, देखता है, सुनता है. يشوف ولو هي مغمضة. بله بله نه هیچی تغییر نکرده، نه یه حرف نه یه نقطه نه یک روایت داره که آمدن خدمت ना پیغمبر एक नुक्ता भी फर्क नहीं हुआ है, اون آیه که داره فابوا ان یضیفوه ना हरफ ना नुक्ता. اهل انطاکیه گفتن این برای ما عیبه که اجداد ما اینا را مهمان نکردن، در رو بستن، در شهر رو برشون. قرآن گفته فابوا یعنی ابا کردن، از پیغمبر خدا درخواست کردن این نقطه یه دونه نقطه با را بیارید بالا و دو تاش بکنید. पैगंबर से अंताकिया के लोग आए, उन्होंने कहा कि इसको हटा दिए. ये پیغمبر حاضر نیستن یه نقطه اضافه کنه. पैगंबर से कहा कि چی کم و زیاد تو این قرآنی که در دست هست نشده. ये कुरान जो हमारे पास है, इसमें एक ना एक हर्फ ज्यादा हुआ है ना कम. بله نه قل انما انا رسولكم یوحى الی، یعنی تمام صفات بشری رو دارن. آخه ایشون پرسید گرسنه میشن تشنه میشن، گفتم آره ना फरमाया कि فقط ये اضافه लोग पूछ रहे हैं भूखे प्यासे होते हैं कि नहीं. मैंने उसको कहा मैं तमाम सफात बशरी मौजूद हैं इनमें, लेकिन पे वो میبینن. फर्क ये है कि इन पर वही होती है. दूसरा ये कि जब ये सोते हैं तो इनकी आंख बंद होती है, लेकिन ये देखते हैं. القراءات السبعة مو معتبرة، مو صحيح، ماكو دليل عليها. شنو الدليل على أن هذه हमारे पास किरात सबा की कोई दलील नहीं. لأن القراء السبعة لا أنبياء لا हमारे أوصياء पास لا दलील नहीं है कि ये 7 किरातें जो है सब सही हैं, क्योंकि ये कुरान जो है ना ये अंबिया है ना औलिया है ना औसिया है. हमें नहीं मालूम, पैगंबर ने किसी एक तरह से पढ़ा है. لا كلهم مو ببالي، حتى لو شيعة مو إمام ونبي. نه یک قرائت قرآنی که در دست هست یک قرائت این صحیحه، اما اون قرائت های دیگه که مخالف با اینه कुरान जो अब हमारे हाथ में है, ये एक किरात है और यही सही है. یا در سوره قل बाद में मलिक यौमिद्दीन है, मालिक यौमिद्दीन की जा कुल हो अल्लाह अहद मसलन कई तरह से है. کفوان را کفوان वलम यकुल्लहु कुफुवन को कुफवन भी कहा पढ़ा गया है, कुफुअन भी कहा. ये गलत नहीं है, ये मतलब वही किरात पढ़ी जाए जो राइज है. درست اونم درست نیست. میدونم این چیزه، این تنزیله، قبول دارم، عرض کردم در تنزیل یکی، मैं सही कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ तंजील है ये. در تعویل سه تا، تو این سه تا تحریف شده، اما در خود اصل तावील में, तफसीर में और तंजील में, इसमें तहरीफ हुई है, लेकिन खुद कुरान में कोई तहरीफ नहीं हुई है. शेख मुफी से लेके आज तक तमाम उलमा न कम हुआ है न ज्यादा कुरान. چیه دلیل حجیه؟ چیه دلیل حجیتش؟ مشهور بین کی؟ نه بعضی گفتن یکیشم صاحب عروه است، اما همون جایی که उसकी हुज्जियत की कोई दलील नहीं है हमारे पास. صاحب عروه جایزه. میدونم، ببینید فقها رو از شیخ مفید تا امروز ببینید، اینا
शेख मुफीद से लेकर आज तक तमाम फुक़हा को आप देखें, किसी ने भी क़राअत सबा को कबूल नहीं किया। और नमाज में सही नहीं है। साहिब उर्वा ने कबूल किया है, लेकिन गालिबन उलमा ने हाशिया किया है कि उन्होंने कहा है कुफुआन को 4 तरह से पढ़ा जा सकता है। सब ने हाशिया किया, अक्सरियत ने हाशिया किया। आप हाशिए को देखें और वे 50-60 हाशिए छपे हुए हैं हाँ उम्मा पे, जिसमें से 41 हाशिए वाली किताब छपी हुई एक जगह मौजूद है। तजवीद यानी अच्छी तरह से पढ़ना, ये वाजिब नहीं है। जौदा से है तजवीद, या कुछ अच्छे तरह से पढ़ना, ये वाजिब नहीं है। ज़ाफ है वो, ज़ाफ के साथ अल्लाह ने कहा इस्तेमाल कर रहा है। اولا بعضی فقها گفتن، اما خلاف مشهوره. ببینید نماز و روزه یک کسی گردن یک کسی باشه این خلاف قاعده است، اما در دلیل آمده نماز و روزه پدر به گردن ولد اکبر، نداره مادر. بعضی فقها گفتن حتی مادر، اما خلاف مشهوره. रवायात है उसमें बड़े बेटे पर वालिद की नमाज है, हमारे पास दलील नहीं है। اما نماز و روزش هم گردن اولاده این دلیل نداره. نحن ابناء الدلیل. بله باید پسر بزرگ اگه میتونه قدرت داره باید بخونه، اگه نخونه تو قیامت مسئوله. بله در صورتی که از عن عذرن ترک کرده، نه اینکه عمدن ترک کرده. نعم. القرآن الكريم أحيانا يقول نحن، أحيانا يقول إنا أنزلناه، إنا أحيانا يقول कहीं इन्ना अंज़लना है, أنا الله. عندما يقول कहीं इन्नी का। يعني أنا. عندما يقول نحن وإنا، لأن الله عز وجل عند ملائكة كثير من الأمور بواسطة الملائكة يسويها، مثل الموت. من يموت الناس غير عزرائيل وأعوانه، مو الله مباشرة. कौन इंसान को मौत देता है? बहरहाल खुदा देता है। توفته يعني الإنسان من يموت، من يموته؟ رسولنا، يعني اللي احنا دازيهم يعني الأنبياء. فإنا نحن أمثال ذلك، यानी हमारे मलाइक उसको मौत देते हैं, तो अलग अलग तरह से वारिद हुआ है। ये इस वजह से मलाइक के वास्ते से खुदा बहुत से अमाल को अंजाम देता है, इस लिहाज से निस्बत दी है। اما بعضی هم که منم نظرم همینه، نه اون نمازهایی که عمدن ترک کرده
बर वलद अकबर नहीं। बाज जगह कि अगर वालिद ने जानबूझकर नमाज नहीं पढ़ी तो बड़े बेटे पे नहीं है, बाज जगह नहीं है। मेरा नजरिया है कि अगर उसने जानबूझ के नमाज नहीं पढ़ी है तो बड़े बेटे पे वाजिब नहीं है। أي ما يفيد، لا مو صحيح، لا مو صحيح، لأن أهل البيت أحسن يعرفون، مو غير. अहले बैत सबसे बेहतर जानने वाले هو हैं। ما يخالف، جاوب نفس المنهج، ولكن ثم علق يقول أنا كطالب مو مقتنع بهذا، جاوب مثل ما لازم. أما أيضا لا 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 أي أي استغفر الله. بل يا ولد أكبر زين نابود این ببینید عروه و حواشیش و بعضی فقها، نه اکثر. اکثر گفتن هیچی بر بقیه نیست، اما بعضی گفتن چرا بر بقیه هست. ها بعضی گفتن حتی اگه دختر باشه، اما خلاف معروف بین فقهاست. نعم هذا شكليا بالتفسير ناقلي. بعض قائلين لأن هارون إنسان جيد، أنت اللي أخت هارون ليش هالشكل سويتي؟ بعض قالوا لا، هارون فد شخص كان مو أخو موسى، فد شخص كان مو جيد، قالوا مريم سلام الله عليها أنت صرتي مثل أخت जो जनाब هارون، मरियम की तरफ एक يعني निस्बत दी, तुम हारून की बेटी हो। أخت هارون كما أن هارون إنسان ये एक मुहावरे के तौर से इस्तेमाल होता है कि हारून एक अच्छा इंसान, شكليا ذاكرين بالتفاسير. तो अच्छा इंसान था, तुमने किस तरह से एक अच्छे इंसान की बहन होकर ये काम किया। ये एक तरह का मुहावरा था कि जो जनाब मरियम की तरफ इशारा करके कहा गया कि तुम एक अच्छे की बहन होकर इस तरह का अमल कैसे किया कि बगैर वालिद के एक वलद को दुनिया में लाई। أها بله، اگر بلدنی عربی فارسی زبونهای دیگه اشکال نداره. उन दूसरी दवाओं में पढ़ा जा सकता है, तब बेहतर है कि वो मासूरा दवाएं जो उन्हीं को पढ़ा जाए। هذا مو شعر، بالنتيجة الشعر ما يجي، راس شعر يسوي يا أهل المدينة، هذا شعر ما يصير، शेर के ऊपर कोई ما मसला नहीं। الوزن يخرب، يعني مو دليل على أنه هذا تنقيص لأهل المدينة. ये शेर है, शेर वजन के लिहाज से इस्तेमाल, अहले मदीने की तनकीस नहीं है। या अहले मदीना अगर कहते तो शेर का वजन गिर जाता, वजन शेर की तरफ मदीने की तरफ कहा गया है, इससे तनकीस नहीं है, ये शेर की जरूरत है। لا تدير بس لا تركز، شكله شوف لا مو تغير وجهك، لا عينك لا تركزها. اي نعم आपका जो ऐन है वो उसको ना देखे, चेहरे को सामने रखे, अगर आंखें इधर उधर जा रही हैं तो कोई हर्ज नहीं है। لا باعتبار أنه كان مع الملائكة، هو من الجن أما مع الملائكة كان، चूंकि فالأمر موجه जिन था लेकिन मलाइक के साथ था, ولذا هو إبليس ما قال الله أنا خموم तो उसके ऊपर भी हुक्म था। दूसरी बात ये, जब इब्लीस से सवाल किया गया तो उसने ये नहीं कहा कि मैं मलाइक में से नहीं हूं लिहाजा मैंने नहीं किया, उसने तो दूसरी बात की। इससे मतलब है कि अम्र उसकी तरफ था लेकिन उसने अम्र को अंजाम नहीं दिया। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन। Selamlar. Eyvallah.
سلمكم النصيحة الله يبارك ان شاء الله. جزاك الله من كل وجه ان شاء الله.